बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ कामरान अंजम विरक। वेलकम टू द पंजाब एजुकेशन अकेडमी। आज का हमारा टॉपिक है इंडो पाक हिस्ट्री। इंडो पाक हिस्ट्री के हवाले से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि प्रीवियस कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में पूछे जा चुके हैं, हम उनको डिस्कस करेंगे। सिंध वाज conquered by the Arabs in 712. सिंध को अरबों ने 712 में फतह किया। हजाज बिन यूसुफ ने, जो कि मुसलमानों का खलीफा नहीं बल्कि इराक का गवर्नर था, मोहम्मद बिन कासिम को फोर्सेस के साथ सिंध को फतह करने के लिए भेजा। 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फतह किया। यजीद बिन मुहल्लब was appointed governor of Sindh. ये सवाल अक्सर पूछा जाता है कि मोहम्मद बिन कासिम के बाद किसको सिंध का गवर्नर मुकर्रर किया गया। तो यजीद बिन मुहल्लब को मोहम्मद बिन कासिम के बाद सिंध का गवर्नर मुकर्रर किया गया। वलीद बिन अब्दुल मालिक के इंतकाल के बाद 715 में इंतकाल के बाद सुलेमान मुसलमानों का खलीफा बना, तो उसने वलीद बिन अब्दुल मालिक के लगाए गए मुख्तलिफ़ इलाकों में लगाए गए गवर्नर्स को वापस बुला लिया। ना सिर्फ वापस बुलाया बल्कि सख्त सज़ाएँ भी सुनाई, जिनमें अगर हम बात करें तो अफ्रीका में मूसा बिन नसीर, स्पेन में तारिक बिन ज़ियाद और सिंध से मोहम्मद बिन कासिम को वापस बुला लिया गया। वलीद बिन अब्दुल मालिक का दौर 705 से 715 तक मुश्तमिल है। इस दौर में मुस्लिम जो सल्तनत है उसको काफ़ी एक्सपेंशन मिली। Battles of Tarain were fought in 1191 and 1192. First Battle of Tarain was fought in 1191 between Prithviraj and Shahabuddin Ghori. In this battle, Prithviraj defeated Shahabuddin Ghori, and just 1 year after, in second battle of Tarain, in 1192, Shahabuddin Ghori defeated Prithviraj, जिसके बाद फिर बाकायदा मुस्लिम रूल का हिंदुस्तान में आगाज़ हो गया। मुसलमानों ने सदियों तक हिंदुस्तान पर हुक्मरानी की। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज़ इंफॉर्मेशन इस हवाले से कि जब भी किसी मसाइल का तजुर्बा करता है, कोई नया मसाइल बनाता है, तो उसको वो पृथ्वी 1, पृथ्वी 2, पृथ्वी 3 का नाम देते हैं। जबकि पाकिस्तान जब भी किसी मसाइल का तजुर्बा करता है, कोई नया मसाइल बनाता है, तो अपने हीरो शहाबुद्दीन गौरी के नाम पर उसको गौरी 1, गौरी 2, गौरी 3 का नाम दिया जाता है। चौधरी रहमत अली issued a pamphlet, now or never, अब नहीं तो कभी नहीं, in 1933। 29 दिसंबर 1930 को डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने खुतबा इलाहाबाद दिया, जिसमें उन्होंने मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाकों की निशानदही की और एक इस्लामी रियासत का नक्शा खींचा। चौधरी रहमत अली उस वक्त कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम थे। उन्होंने वहाँ 1933 में एक पम्फलेट नाउ और नेवर के नाम से जारी किया। उसमें उन्होंने उस इस्लामी रियासत को जिसका नक्शा इकबाल ने खींचा उसको पाकिस्तान का नाम दिया। उन्होंने पंजाब का पी, अफ़गानिया का ए, द ओल्ड नेम ऑफ KPK, और कश्मीर का के लिया और आई को इस वर्ड की खूबसूरती के लिए, बनावट के लिए, अदायगी के लिए डाला, और सिंध का एस और बलूचिस्तान का तान लिया। इस तरह उन्होंने वर्ड पाकिस्तान तख्लीक किया। तो वर्ड पाकिस्तान पहली बार जो है was coined by चौधरी रहमत अली in 1933 in his pamphlet Now or Never. Sindh was separated from Bombay in 1936. सिंध को 1936 में बम्बई से अलग किया गया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत 1936 में सिंध को बम्बई से अलग किया गया। याद रहे 1843 में
1843 میں برٹش نے قبضے میں لیا سندھ کو، اور پھر 1847 میں سندھ واز میڈ دا پارٹ آف بمبئی پریزیڈنسی، اینڈ انڈر دا ایکٹ آف 1935 in 1936 سندھ واز سیپریٹڈ فرام بمبئی پریزیڈنسی، اور اس کو ایک الگ صوبے کا درجہ دیا گیا۔ دا ڈے آف ڈیلیورنس واز آبزروڈ بائی دا مسلمس آن 22 دسمبر 1939۔ 1937 سے 1939 تک ہندوستان میں کانگریسی وزارتیں قائم رہیں۔ کانگریسی وزارتوں کے درمیان مسلمانوں پر جہاں جہاں جن علاقوں میں مسلم اکثریت تھی وہاں ظلم و بربریت کے پہاڑ گرائے گئے۔ ڈیورنگ سیکنڈ ورلڈ وار برٹش نے آفر کیا کانگریس کو کہ یا تو آپ ہمارا ساتھ دیں جرمنی اور جاپان کے خلاف جنگ میں ہمارے ساتھ آ کے لڑیں، یا پھر وزارتوں سے ریزائن کر دیں۔ تو کانگریس نے وزارتوں سے آئی تھنک اکتوبر نومبر 1939 میں وزارتوں سے ریزائن کر دیا۔ تو تب قائد اعظم نے مسلمانوں سے اپیل کی کہ آپ وہ یوم نجات منائیں، کانگریسی وزارتوں کے ریزائن کرنے کے بعد، ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے بعد مسلمان اب یوم نجات منائیں۔ تو مسلمانوں نے قائد اعظم کی اپیل پر 22 دسمبر 1939 کو ڈے آف ڈیلیورنس یعنی یوم نجات منایا۔ اس کے بعد ہے پاکستان ریزولوشن واز پاسڈ آن 23 مارچ 1940۔ قرارداد پاکستان 23 مارچ 1940 کو پاس ہوئی۔ اس کو موو کرنے والے، اس کو پیش کرنے والے مولوی اے کے فضل الحق صاحب تھے، جن کو شیر بنگال بھی کہا جاتا ہے، اینڈ دین دا چیف منسٹر آف بنگال۔ شملہ کانفرنس was held in 1945۔ شملہ کانفرنس 1945 میں لارڈ ویول نے بلائی۔ 3 شملہ کا ذکر آتا ہے جب ہم اس کو پڑھتے ہیں انڈو پاک ہسٹری کو، یا آفٹر دا کریشن آف پاکستان، تو 3 طرح کا شملہ۔ ایک شملہ ڈیپوٹیشن تھا جو کہ 1 اکتوبر 1906 کو، جس میں 35 مسلمان شامل تھے۔ ایک ڈیپوٹیشن جو ہے وہ جا کے وائسرائے ہند لارڈ منٹو سے ملا اور اپنے مطالبات پیش کیے، اور جس کو سراغ خان لیڈ کر رہے تھے۔ اور دوسرا شملہ جو ہے وہ 1945 جس کو لارڈ ویول نے بلایا تھا، یہ ویول کانفرنس بھی کہا جاتا ہے، جس کو شملہ کانفرنس بھی کہا جاتا ہے۔ اور جو ہے اس کے علاوہ شملہ ایگریمنٹ، دا تھرڈ ون از شملہ ایگریمنٹ، جو کہ پاکستانی پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو اور انڈین پرائم منسٹر اندرا گاندھی کے درمیان جولائی 1972 کو، آفٹر دا وار آف 1971، یہ معاہدہ طے پایا، شملہ ایگریمنٹ۔ ایکچولی شملہ از دا کیپیٹل سٹی آف انڈین اسٹیٹ ہماچل پردیش۔ تو یہ ہمارے پاس آج انڈو پاک ہسٹری کے حوالے سے کچھ اہم کویسچن تھے جن کو ہم نے آج ڈسکس کیا۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ یور اپریسیشن will be a source of motivation for us. See you in the next video with a new lecture. Till then, Allah Hafiz. Pakistan Zindabad.